अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में नया अदालती साल गर्मियों की छुट्टियों के बाद सितंबर में शुरू होता है। इस साल का आगाज़ 8 सितंबर 2025 को इस्लामाबाद में एक अदालती कॉन्फ्रेंस से हुआ। इस कॉन्फ्रेंस में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी ने खिताब किया और पिछले साल के दौरान सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी और दीगर अदालती इस्लाहात के बारे में इरशादात फरमाए। मौजूद चीफ जस्टिस ने अपनी तकरीर में जो चंद निकात उठाए वो कुछ यूं थे। नंबर 1, सुप्रीम कोर्ट के जजों ने अपना प्रोटोकॉल कम कर दिया है। नंबर 2, चीन, तुर्की, डेनमार्क और चंद दूसरे मुल्कों के साथ मिलकर अपनी अदालतों की इमारतें या दीगर अहवाल बेहतर बनाने पर काम हो रहा है। नंबर 3, पिछले से मुत्तसिल अदालती साल में वकला ने 22,000 के लगभग इल्तवा लिए और इस साल ये तादाद 50,000 से तजावुज़ कर चुकी है। नंबर 4, मुल्क में अगर कोई जुडिशल मजिस्ट्रेट भी हुकूमती दबाव की शिकायत करेगा तो मुतल्लका सूबे का चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उसके साथ होंगे। नंबर 5, अदालत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मुतारिफ कराने में अभी कुछ वक्त लगेगा। और नंबर 6, सुप्रीम कोर्ट में फौजदारी मुकदमात बर वक्त निपटाए जा रहे हैं। इन 6 निकात का ताल्लुक किसी न किसी दर्जे में इंसाफ की फराहमी से बनता है, लेकिन आदादो शुमार और इक़दामात बताने के लिए शायद चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस की बजाय रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट बता देते तो मुनासिब होता, बल्कि ये वक्त भी बचाकर सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर ये आदादो शुमार डाल दिए जाते तो मुनासिब तर हो जाता। चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी से कुछ सिवा चाहिए था। उसकी वजह यह है कि मुमलकत खुदादाद के 25 करोड़ मजबूर मकहूर लोगों में से शायद ही किसी ने चीफ जस्टिस या दीगर जज साहिबान के प्रोटोकॉल, हिफाजती इक़दामात या रिहाइश गाहों पर एतराज़ किया हो। जज साहिबान एक गाड़ी पर सवार हों या उनकी जलौ में दर्जन भर गाड़ियाँ चलें, उनके तुज़्को एहतशाम पर कभी किसी ने सवाल उठाया है, ना सादगी शियारी की तमन्ना की है। ये सब फ़िरोई बातें हैं, उसूली नहीं। मुनसिफों को जांचने का पैमाना सिर्फ एक है और वो है कानून व इंसाफ। माफ़ी, 100,000 बार माफ़ी कि सुप्रीम कोर्ट पिछले कुछ अरसे से इसी एक पैमाने पर तनज़्ज़ुली का शिकार हुई है। मौजूद चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी जिस निज़ाम इंसाफ के सरबराह हैं, इसी में 9 मई के मुकदमात में जिस तरह सज़ाएँ सुनाई गई हैं वो महले नज़र हैं। इस अदलिया के सामने 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन का मुकदमा है। इसके सामने 26वीं आईनी तरमीम का मुकदमा है जो अभी तक मुंतज़र समात है। इसके सामने फ़ौजी अदालतों का मुकदमा आया, मखसूस नशिस्तों का मुकदमा आया तो सुप्रीम कोर्ट इंसाफ के अलिफ तक भी नहीं पहुंच पाई। जब अदालत में इंसाफ होता हुआ दिखाई न दे तो जज साहिबान को मिलने वाली तनख्वाह अल्ले तल्लों का हिस्सा मालूम होती है, और इंसाफ हो रहा हो तो बड़े से बड़ा प्रोटोकॉल और हर किस्म की मुराद भी इस्तेहकाक लगने लगती हैं। अफसोस, 100,000 बार अफसोस कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में इंसाफ अनका है और मराहत फरावा। ऐसे में जनाब काजी उल क़ुज़ा जो चाहे फरमाएं, महज तासीर कलाम से किसी का दिल नहीं पिघलने वाला। मौजूद चीफ जस्टिस जनाब चीफ जस्टिस ने खुशखबरी सुनाई कि दुनिया के कई मुल्कों के साथ अदालत ने मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत कर लिए हैं और जल्द ही इनके मुताबिक अदालतों में बेहतर सहूलियात मिल जाएंगी। शायद ये ज़रूरी है, मगर इससे ज़्यादा ज़रूरी गालिबन कानून के मुताबिक फ़ैसले हैं। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की इमारत को ही देख लें, रानाई और रौनक व सफ़ा में इसका मयार कितना उम्दा है। जजों की कुर्सियों से लेकर उनकी गाड़ियों तक सभी कुछ बेहतरीन है। कुछ कमी है तो उस दस्तूर के मुताबिक फ़ैसलों की है जिसके तहत हमारे जज हल्फ उठाते हैं। पाकिस्तान के पास इमारतें बहुत हैं, एक से बढ़कर एक है, मगर ये सभी बेरूह ढांचे हैं। इमारतें जुआ खानों या शबिस्तानों की भी उम्दा होती हैं और इबादत गाहों की भी। इनमें फ़र्क ईंट गारे या तर्ज़ तामीर का नहीं, अंदर बैठे हुए लोगों का होता है। वो मुनसिफ जो रेत पर बोरिया बिछाए इंसाफ कर रहा हो, उस जज से कहीं बेहतर है जो आलीशान इमारत में बैठकर भी दस्तूर कानून की बजाय ताकत को दलील के तौर पर इस्तेमाल कर रहा हो। अल्लामा इकबाल ने कहा था, जहाने ताज़ा की अफ़कारे ताज़ा से है नमूद, कि संगो खिश्त से होते नहीं जहां पैदा। अगर वाकई अदालत की तौक़ीर व तहक्कुम की बहाली मतलूब है तो इसके लिए संगो खिश्त या नए कंप्यूटर नहीं चाहिए, वो लोग चाहिए जिनकी जिंदा ज़मीरी नज़र करम की मोहताज ना हो।
چیف جسٹس عیسیٰ کے بعد آنے والے جسٹس یحییٰ نے حکومتی دباؤ کا مقابلہ کرنے کے لیے طریقہ کار بنا لینے کا دعویٰ بھی فرمایا۔ آپ کا کہنا تھا کہ گوادر میں بیٹھا ہوا کوئی جوڈیشل میجسٹریٹ بھی خود کو تنہا نہیں سمجھے گا۔ سپریم کورٹ اسلام آباد سے گوادر سیشن کورٹ کا کم از کم فاصلہ 1804 کلومیٹر ہے اور کار پر جائیں تو 25 گھنٹے لگیں گے۔ گوادر کے مقابلے میں اسلام آباد ہائی کورٹ سپریم کورٹ سے چند قدم دور ہے۔ وہاں جانے کے لیے 1 منٹ سے بھی کم لگتا ہے۔ اس ہائی کورٹ کے 6 ججوں نے اپریل 2024 میں بالکل اسی طریقے پر خط لکھا جو اب وضع کیا گیا ہے، یعنی اس میں اپنے چیف جسٹس اور پاکستان کے چیف جسٹس کو مخاطب کیا گیا تھا۔ اس خط میں انہوں نے خود پر گزری ہوئی داستان بیان کی، واضح لکھا کہ مخصوص مقدمات کے خاص قسم کے فیصلے حاصل کرنے کے لیے کیا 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 جاتا ہے۔ یہ خط خود جناب چیف جسٹس کی نظر سے بھی گزرا، مگر اس پر کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ اب بھی ان ججوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کا موقع واردات شاہراہ دستور پر کھلنے والی ہر کھڑکی سے دکھائی دیتا ہے، مگر ابھی تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں اٹھنے والی آہیں نہ جانے کیوں جسٹس یحییٰ آفریدی تک نہیں پہنچی۔ گوادر میں بیٹھے جوڈیشل میجسٹریٹ کے پاس آخر کیا دلیل ہوگی کہ وہ خود پر دباؤ کی شکایت کرے اور اس کے ازالے کی توقع رکھ سکے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے بارے میں تاثر تو یہ ہے کہ باڑھ ہی کھیت کو کھا رہی ہے۔ محترم چیف جسٹس اور عدالت کا ادب روکتا ہے، ورنہ تو بہت کچھ عرض کی جا سکتی ہے۔ محترم چیف جسٹس نے فوجداری مقدمات کے بارے میں ارشاد کیا کہ بر وقت سنے جانے کے قریب آ گئے ہیں۔ سیاق و سباق ان کا سپریم کورٹ تھی، اس لیے گمان ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے بارے میں فرما رہے ہوں گے، مگر ان کی ذمہ داری سپریم کورٹ ہی تو نہیں۔ دستور میں لکھ رکھا ہے کہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس پاکستان کا چیف جسٹس کہلائے گا۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی آنکھیں دیکھ رہی ہوں گی کہ عمران خان کی فوجداری اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگنے ہی نہیں پاتی، لگ جاتی ہے تو سماعت کے قابل نہیں سمجھی جاتی، اور پاکستان کا چیف جسٹس کچھ کرتا ہے نہ کہتا ہے۔ یقیناً جناب کے پاس اس خاموشی کا دستوری جواز ہوگا، لیکن جسٹس یحییٰ آفریدی کے فہم قانون کی نظر یہ سوال تو کیا جا سکتا ہے کہ وہ دستور جو انتظامی طور پر مرکز اور صوبے کے اختیارات کے درمیان واضح حد قائم کر دیتا ہے، آخر عدلیہ کا محور سپریم کورٹ کو کیوں بنا دیتا ہے؟ اس کا سادہ سا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا اختیار ہی وفاق کا چلنا یقینی بناتا ہے۔ سپریم کورٹ ہی وہ ادارہ ہے جہاں پاکستان بھر کے انسانی حقوق کی حفاظت ممکن ہو سکتی ہے، اور سپریم کورٹ ہی 26ویں ترمیم سے پہلے ججوں کی تقرری میں حتمی فیصلہ کرتی رہی ہے۔ سپریم کورٹ کی خود مختاری کے بغیر سارا نظام ہی ڈھہ جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ مطلب درست نہ ہو اور جسٹس یحییٰ آفریدی کے نزدیک سپریم کورٹ افسری ماتحتی کے اصول پر چلنے والا کوئی دفتر ہو۔ بہرحال جو بھی ہو، فیصلہ تو انہی کا ہوگا۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ اپنے ساتھ کام کرنے والے دیگر ججوں کو برادر کہہ کر مخاطب کرتے ہیں، کیونکہ عدالت میں بیٹھے ہوئے سبھی جج برابر ہوتے ہیں۔ لیکن چیف جسٹس اب سپریم کورٹ کے دستوری سربراہ تو ہیں، مگر برادر والی بات کہیں پیچھے رہ گئی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے انہیں خط لکھ کر سپریم کورٹ کے قواعد پر اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ اس سے پہلے بھی انہی ججوں نے جناب چیف جسٹس کے طرز عمل پر کچھ نقطے اٹھائے ہیں۔ جب سپریم کورٹ کے اندر ہی جج محترم چیف جسٹس کے انداز عدالت پر سوال اٹھانے لگے تو مملکت خداداد کے عوام کیا سوچ رہے ہوں گے؟ یہ چیف جسٹس جانے اور ان کے برادر جج۔ خاکسار کو حد ادب یہیں روک دیتی ہے۔ شکریہ۔